तन्हाइयों में कुछ नहीं बचा। इन्हें जियो की डेटा ले गया, इन्हें जो है वो इन्हें एयरटेल का डेटा ले गया, रोज डेटा अपडेट होता है, कहते हैं इसको खर्च करेंगे और उसको गंदी तस्वीरों में खर्च करते हैं, गंदी फिल्मों में खर्च करते हैं। कोई मुसलमान लड़का ऐसा बचा होगा इल्ला माशाअल्लाह जिसने गंदी तस्वीर न देखी हो, या जो रात को फिल्म देख के न सोता हो। माज़अल्लाह, तौबा तौबा अस्तगफिरुल्लाह। इनकी तन्हाइयां बर्बाद हो गई, माँ बापों को इल्म तक नहीं है। मैंने एक 10 साल के बच्चे को गंदी तस्वीर देखते देखा, एक होटल में बैठ के मैंने पूछा क्या नाम है, कहने लगा मोहम्मद जैद। मैंने कहा बेटे गंदी तस्वीर क्यों देख रहा है, कहने लगा मेरे अब्बा भी देखते हैं, मेरे घर में देखी जाती, इसमें कौन सी बुरी बात है। जब पूरी नस्ल बर्बाद होने लगे, अल्लाह अकबर, और नाम मोहम्मद जैद है, नाम मोहम्मद फारूक है, नाम मोहम्मद अब्दुल रहीम है, नाम अब्दुल रहीम है, नाम अब्दुल रहमान है, नाम अब्दुल रशीद है, नाम गुलाम यासीन है, नाम मोहम्मद कामिल है, नाम मोहम्मद आरिफ है, और नाम गुलाम अली है, नाम गुलाम हुसैन है। और स्टेटस तक पे अपनी गंदी तस्वीरें लगाते हैं और अपनी स्टेटस पे लगवाते हैं और कहते हैं मैं बगावत करने लगा है अल्लाह से बंदा। वो दिखाता है देखो ये मैं गंदी फिल्म देखता भी हूं और अपने स्टेटस पे लगाता भी हूं। अरे कि तुमको शर्म नहीं आती नौजवानों, तुम्हें कोई देखता होगा तो क्या समझता होगा, इतना गिर गया इस उम्मत का मियार। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, हमसे अच्छे तो पहले जमाने के भिखारी थे। अरे नौजवान तो लड़के तो छोड़ो, अब तो लड़कियां तक बर्बाद हो रही हैं। अभी कुछ दिनों पहले एक फिल्म रिलीज हुई और जब वो फिल्म रिलीज हुई इसका शोर पूरे हिंदुस्तान में मच गया। उसको फिल्म देखने के बाद उस फिल्म से निकल रही थी लखनऊ में एक लड़की, उससे पूछा रिपोर्टर ने क्या नाम है, कहने लगी मेरा नाम जरीन फातिमा है। कहां से आ रही हो, क्या फिल्म देख के आ रही हूं, क्या देखा तुमने फिल्म में, कहने लगी मुझे गाने अच्छे लगे, ये अच्छा लगा वो। अगर मैं करीब होता तो उस लड़की के पांव पकड़ के कहता कम से कम नबी की बेटी फातिमा की नाम की लाज रख लेती। नाम फातिमा रख के थिएटर के बाहर खड़ी है। और मुसलमान लड़कियां जब मियां फिल्मों पे रिव्यू देने लगे, जब गैर मुस्लिमों की मोटरसाइकिलों पे घूमने लगे और फिर भी ये उम्मत नारों में मस्त हो, अपने आपसी मामलों में मस्त हो, मुझे बताओ मुसलमानों अरे हमारी क्या हैसियत है। इकबाल कहता है बुत शिकन उठ गए, बाकी जो रहे बुतकर हैं, उम्मती बाई से रुसवाई पैगंबर हैं। हम तो वो लोग हैं जो अपने नबी को तकलीफ देते हैं, अपने पैगंबर को तकलीफ देते हैं। जब आप कोई बुराई करते हैं तो मेरे नबी को तकलीफ होती है। अरे हमसे और आपसे अच्छे तो पहले जमाने के भिखारी थे कि ये दिल्ली की जमा मस्जिद के बाहर एक मुसलमान भीख मांग रहा था, अंग्रेज गुजरा, उसने अंग्रेज से कुछ मांगा, अंग्रेज ने कुछ पैसे दे दिए, उसका बटुआ गिर गया। अंग्रेज का बटुआ बाद में देखा मुसलमान ने रख लिया, उसको ढूंढा नजर नहीं आया, 3 महीने के बाद आया, कहा ये आपका बटुआ है। अंग्रेज देख के बोला बटुआ मेरा है, पैसे चेक किए, अपना पर्स में पूरी दौलत थी। कहने लगे इतनी बहुत से पैसे हैं कि तेरी जिंदगी बदल सकती थी भिखारी, तू भिखारी से अमीर बन सकता था, क्या तू भिखारी नहीं है, तूने पैसे क्यों नहीं लिए। भिखारी रोने लगा, कहने लगा मैं भिखारी तो हूं मगर बेगैरत नहीं हूं। का क्या मतलब, का तू ईसा अलैहिस्सलाम का उम्मती है, मैं मुस्तफा जाने रहमत का उम्मती हूं। अगर तेरे नबी ने मेरे नबी से ये कह दिया होता कि आपका उम्मती चोर है तो मेरे नबी को तकलीफ हो जाती, और मैं इतना बेगैरत नहीं हूं फकीर हूं कि हुजूर को तकलीफ दूं। ले अपना ये पर्स ले जा और अपने पैसे संभाल। अंग्रेज बोला पर्स बाद में देना, पहले कलमा पढ़ा के मुसलमान कर दे। जिस उम्मत के भिखारी की ईमानदारी का यह आलम है, उस उम्मत के नबी की ईमानदारी का आलम क्या होगा। तकबीर, नारे रिसालत। ट्रेबल बनाए, अल्लाह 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 अल्लाह, आवाज खींचने जोर से बोले सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मगर नौजवान अब देखो, इन नौजवानों को देखो, इनके बाल बिल्कुल बंबई के हीरो की तरह हैं, इनके चेहरे बंबई के हीरो की तरह, चलते भी उसी की तरह हैं, बोलते भी किसी की तरह हैं, इनकी स्टोरियां वैसे ही हैं। इनका फेसबुक चेक कर लो, इनका इंस्टाग्राम चेक कर लो। ये जो नौजवान नस्ल है, ये इनसे पूछो, अरे ये पूरा अरब बर्बाद हो गया है। अरब कुछ दिनों के बाद वो बर्बादी की खबरें सुनोगे कि तुम्हें अपने कानों पर यकीन नहीं होगा। अरब से, अरब की औरतें अंदर से बिल्कुल ईसाई बन चुकी हैं। अभी कुछ दिनों पहले अरब पे रिसर्च हुआ, यानी अबू धाबी पर और पूरे अरब पर, यानी कतर ओमान पर और पूरे मस्कत पर, पूरे मक्के और मदीने के बच्चों पर, कि वो बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं। तो एक जबान होकर के 80% बच्चे बोले हम बड़े होकर क्रिस्टियानो रोनाल्डो बनना चाहते हैं, यानी एक फुटबॉलर की तरह बनना चाहते हैं। और इन सऊदियों ने उस फुटबॉलर को खरीदा और कहा हमारे बच्चों को फुटबॉलर बना। क्या उन सऊदियों के पास कोई ऐसा इंसान नहीं था जिसे वो निसाब में शामिल करवाते, जिसे वो पढ़वाते अपनी अपने किताब स्कूलों में और कहते बच्चों इसकी तरह बनो। क्या नौजवानों मुसलमानों तुम्हें याद नहीं कि तुम्हारे पास कोई ऐसा हीरो नहीं था जिसका तुम जिक्र करते। अरे बताओ क्या बंबई के हीरो को मानने वालों, क्या तुम्हारे पास नहीं था। अरे तुम्हारी कौम को अल्लाह ने एक ऐसा हीरा अता किया था, ना तो किसी दूसरी कौम को अता हुआ, ना कयामत तक अता होगा। 10
سال مدینے میں رہا تھا اور 10 سال میں اس کے کپڑوں پہ تو 17 پیمت تھے، مگر اس نے دنیا کو حیرت میں ڈال دیا تھا۔ 10 سال کے اندر اس نے 1060 مساجد تعمیر کروائی، یعنی 3 دن میں ایک مسجد، وہ 3 دن میں ایک شہر پر اسلامی جھنڈا گاڑتا تھا۔ اس نے 1060 شہر فتح کیے، اس نے 4000 مساجد تعمیر کروائی، یعنی 3 دن میں ایک دن میں 3 مسجدیں بنواتا تھا۔ وہ کون تھا میاں؟ وہ تھا جس کے کپڑوں پہ 17 پیبت تھے، مگر ایک کربٹ لی تو قیصر برباد کر دیا، دوسری کربٹ لی تو خسرا برباد کر دیا، اس نے برطانیہ کی نیندیں حرام کر دی۔ وہ کون تھا کلندر جس کے بارے میں 2009 میں باراک حسین اوباما نے امریکہ کے وائٹ ہاؤس میں کھڑے ہو کے کہا تھا کہ اگر دنیا میں 1 سال عمر کی عمر اور ہو جاتی تو پوری دنیا میں سوائے اسلام کے کچھ نہیں ہوتا۔ یا رسول اللہ، مگر اب تھوڑا سا ہلکا سا ٹریبل بڑھائیں، آواز کسی بڑے زور سے بولیں سبحان اللہ۔ بہت اچھا مائک ہے آپ کا، زور سے بولیں سبحان اللہ۔ مگر اب صحابہ کا ذکر غائب ہو گیا محافل سے، اعراض کی محفلیں ختم ہو جاتی ہیں، کسی صحابی کا نام ہی نہیں آتا۔ پیر صاحب کی تعریف انفرنٹ پیر صاحب، امام غزالی کہتے ہیں روح کی سب سے بڑی بیماری ہے تعریف سننا۔ مولا علی فرماتے ہیں تعریف صرف وہی سنتا ہے جو تعریف کے لائق نہیں ہوتا۔ یہ ممبر ہائی جیک ہو گئے، سارے شیوخ میری سراخوں پر، مگر ایک بات، اس محفل پہ جتنا صحابہ کا حق ہے اتنا کسی کا حق۔ وہ کہتے ہیں جب تک محفل میں ہماری تعریف نہیں ہوگی عرس کامیاب نہیں ہوگا۔ میں کہتا ہوں میاں صاحب آپ کی تعریف سے عرس کامیاب ہوتا ہے، اور ابو بکر عمر کی تعریف سے عرس اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتا ہے۔ کیا کہنے میاں حضور، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ صحابہ کی کوئی ذکر نہیں کرتا رہے، صحابہ تو وہ تھے میاں جنہوں نے پوری دنیا کو بتایا تھا۔ ابو بکر صدیق کون ہے، عمر فاروق اعظم کون ہے، اب قوم کو بہت کم لوگوں کو اس بات کا پتہ ہے، اور پھر بات کرتے ہیں صحابہ کی توہین ہوتی ہے۔ ارے ہوگی کیوں نہیں، آپ نے بیان کتنا کیا ہے صحابہ۔ ارے صحابہ اکرام تو وہ ہے کہ 1000 کا لشکر، رمضان کا مہینہ اور رمضان کی بات سنا رہا ہوں، زور سے بولو سبحان اللہ۔ 1000 کا لشکر مکے سے چلا ہے۔ میری بہنیں میری بیٹیاں سنیں، کتنے کا لشکر بولو؟ 1000 کا بولو، پورا مجمع بولو کتنے کا، دونوں ہاتھ اٹھا کے بولو کتنے کا، 1000 کا لشکر۔ اور مکے کی عورتوں نے زیور اتار دیے، اپنے کنگن، اپنے ہار، اور دیکھ کے ابو جہل کے بولی لو ہمارا مال لے جاؤ اور آمنہ کے لال کے دین کو ختم کر دو۔ تو پھر مدینے کی عورتیں آئیں، یا رسول اللہ ہم غریب ہیں، مال تو نہیں ہے، مگر 18 سال کا لال لے جائیے اور اسلام کو بچا لیجئے۔ اے بھائی کیا ہو گئی تقریر پوری؟ بیٹھ جاؤ، رومال والے بھائی آپ بھی بیٹھ جاؤ۔ ہاں اب جو یہ کھڑے ہیں ادھر، اگر یہ بیٹھ جائیں تو سبحان اللہ، میں بڑی دعائیں دوں گا ان کو۔ ادھر والے بولو ذرا سبحان اللہ، ادھر والے بولو سبحان اللہ، مسکرا کے بولو سبحان اللہ۔ اب لگا محفل ہو رہی ہے سبحان اللہ، یہ حضور کی محفل ہو رہی ہے۔ میرے سرکار کتنے خوش ہو رہے ہوں گے، غلام بیٹھے ہیں۔ ارے آپ آئے تھوڑی ہو، آپ کو حضور نے بلایا ہے، پورے گورکھپور میں آپ ہی تھوڑی بچے ہو۔ یہ میری بہنیں بیٹیاں جو آپس میں بات کر رہی ہیں دھیان سے سنیں، ان کے لیے بہت کچھ ہے میرے پاس۔ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں جب 1000 کا لشکر چلا ہے اور ادھر میرے نبی پاک کے پاس کتنے لوگ ہیں؟ 313۔ نبی پاک نے فرمایا ادھر ابو جہل اتنا اوور کانفیڈنس میں ہے بدبخت، یہ کہتا ہے کہ اس رسی سے نبی کو باندھ کے لے کے آؤں گا۔ اور جب وہ وہاں سے چلا ہے تو نبی نے مکے مدینے میں اکٹھا کیا اپنے صحابہ کو، اور وہ اکٹھے ہوئے انصار و مہاجرین، ان کے پیٹوں پہ جو ہے نا، ان کے پیٹ بالکل پیٹ سے لگے ہوئے ہیں، انہوں نے کھجور کی گٹھلیاں چوس کے روزے رکھے ہیں۔ رمضان کا مہینہ
मदीना है। मेरे नबी फरमाते हैं बोलो, मैंने मक्का छोड़ा, मदीने आ गया, अब मदीने पे हमला करने के लिए आए हैं लोग, और वो कहते हैं इस्लाम के चिराग को बुझा देंगे, मगर फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। मेरे नबी ने फरमाया बताओ, वो मदीने की तरफ चल रहे हैं, बोलो कौन कौन मेरे साथ चलेगा। 313 इकट्ठे हो गए, एक जबान होके बोले या रसूल अल्लाह लब्बैक, हम तैयार हैं, हम आपके साथ चलेंगे। नबी ने फरमाया सोच लिया आप लोगों ने, पहले सोच लो, आपके पास सिर्फ 2 घोड़े हैं, कितने घोड़े? 2, उनके पास 100 घोड़े हैं, आपके पास 7 तलवारें हैं, उनके पास 1000 तलवारें हैं, बोलो चलोगे? सहाबा बोले या रसूल अल्लाह, कोई मूसा की उम्मत थोड़ी है जो भाग जाएगी, उम्मत मुस्तफा की है, जान दे देंगे। ऐ मेरे आका आप पर कुर्बान दे, मेरे बच्चा मदीने का कुर्बान हो जाएगा। हुजूर हमारे बच्चों, पहले हमारी लाशों पे से लोग गुजरेंगे, फिर हमारे पैगंबर की तरफ आएंगे। मेरा इमाम कहता है हुस्न यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुश्ते ज़नान, सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दाने अरब। वारे मेरे इमाम, क्या सुनत तजाद का शेर कहा है, जरा गौर तो करे। एक तरफ मिस्र है, एक तरफ मदीना है, एक तरफ हुस्न यूसुफ है, एक तरफ हुस्न सरकार है, एक तरफ औरतें हैं, एक तरफ मर्द हैं, एक तरफ उंगलियां हैं, एक तरफ सर है, एक तरफ बेअख्तियार उंगलियां कट रही हैं, औरतों को पता नहीं है कि उंगलियां कट रही हैं, और एक तरफ जानबूझ के सर कटाए जा रहे हैं, और एक तरफ 20, 25, 50 जितनी उंगलियां कटनी थी कट गई, अब सिलसिला खत्म। मगर एक तरफ तसलसल बरकरार है, इमाम हुसैन से लेके गाजी मुमताज हुसैन कादरी तक सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दाने अरब। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। 313 चले हैं मियाँ, अब कुछ तो चाहिए उन्हें लड़ने के लिए। ये हुजूर के दीवाने, मेरे सरकार के आशिक, ऐसे किसी के आशिक हो सकते हैं? मैं हुजूर हम चलने के लिए तैयार है। मेरे नबी ने फरमाया चलो चलो, अब सुनो इन्हें लड़ने के लिए कुछ तो चाहिए ना, तो खजूर की डंडियां दिलवा दी गई। लो ये खजूर की डंडियां। अब 306 लोगों के हाथ में क्या है? खजूर की डंडियां। अब 7 लोगों के हाथ में तलवारें, और उन तलवारों के, ये आपकी तारीख बता रहा हूं जो भूल चुके हो आप, ये वही बताना चाह रहा हूं आपको। 313 लोगों में 306 लोगों के हाथ में खजूर की डंडी और 7 के हाथ में तलवारें। मगर खजूर की डंडी आके होपलेस हो जाते, जज्बा खत्म हो जाता। अरे खजूर की डंडी कोई तलवार का मुकाबला कर सकती है? मगर सहाबा के हौसले देखो, उन्होंने खजूर की डंडी ऐसे घुमाई मदीने में जैसे उनके हाथ में डंडी नहीं है, कोई एटम बम आ गया है, और मदीने की गलियों से गुजर रहे थे। यहूदियों ने कहा पागल हो गए मुसलमानों, क्या दिमाग से फारिग हो? अरे कभी खजूर की डंडी तलवार का मुकाबला कर सकती है? तो इससे सहाबा बोले सुनो यहूदियों, ना खजूर की डंडी पर ना तलवार पर है, भरोसा जितना भी है मदीने की सरकार पर है। नारे तकबीर, सुभान अल्लाह। अफसोस ये है ये जो लोग पीछे आ रहे हैं बैठ जाएं, खुदा का वास्ता दे रहा हूं तुम्हें, खुदा के वास्ते बैठ जाओ, अल्लाह के वास्ते बैठ जाओ, बैठ के सुनो। इधर बोलो जोर से बोलो सुभान अल्लाह, इधर वाले बोलो जरा जोर से बोलो सुभान अल्लाह। इधर आप लोग कमजोर पड़ रहे हो, जरा जोर से बोलो, आपके नबी की बात नहीं हो रही है, जरा जोर से बोलो सुभान अल्लाह। इधर वाले भी बोलो जरा सुभान अल्लाह, मुस्कुरा के बोलो। अब इधर देखो मेरे नबी के गुलाम चले हैं, 170 किलोमीटर है बद्र का मैदान, और आज भी बद्र के मैदान में चली लफ्जों में कुरान की ये आयत लिखी है, वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन व अंतुम अज़िल्ला। आज भी जाकर के कोई भी देख ले कि बद्र को अल्लाह ने अपनी निशानी बताया है, वो कौन सा बद्र है कि 313 एक तरफ खड़े, कितने बोलो 313, और उनके हाथों में खजूर की डंडियां। उधर वो सुबह को उठे हैं 1000 लोग जिन्होंने पूरी रात शराबें पी हैं, जिन्होंने भुने हुए और मियां उन्होंने बकरे और ऊंट खाए हैं, उन्होंने ऊंट के गोश्त खाए हैं, उन्होंने रात भर शराबें पी हैं, उन्होंने औरतों के नाच देखे हैं। सुबह को उठते हैं, मुसलमानों पर नजर डालते हैं, मजाक के उड़ाते हैं, खिल्ली उड़ाते हैं और टोन कसते हैं, पत्तियां कसते हैं, कहते हैं ये लड़ने के लिए आए, देखो तो इनके पास तलवारें तक नहीं है, इन्हें ऐसे मसलेंगे जैसे मक्खी और मच्छर को मसलते हैं, वैसे मसलेंगे इनको, ऐसे इन्हें खत्म कर देंगे। मुसलमानों की मजाक उड़ाने लगे, उन्हें फिक्रे कसने लगे। जब वो मजाक उड़ाते थे तो मेरे नबी ने अपना सर सज्दे में रख दिया था, जहां मस्जिद अरीश है। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक कहते जितना उस दिन हुजूर को रोते देखा उतना हमने हुजूर को कभी रोते नहीं देखा। यही तो वो सजदे हैं जो नबी ने हमें पैगाम दिया था कि जब कोई मसला पेश आए तो अल्लाह के सामने सर झुका दिया करो, सारे हालात अल्लाह तुम्हारे ठीक कर देगा। मगर अब मुसलमानों ने सजदे छोड़ दिए, मेरे पैगंबर ने सर सजदे
सज्जे में रखा है और सर सज्जे में रखने के बाद मेरे पैगंबर की आंसू इतने गिरते हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक कहते हैं चादर हुजूर के कांधे से नीचे आ जाती है, इतने रोते हैं, मैं चादर फिर ऊपर को रख देता हूं मगर नबी की आंखों से आंसू गिर रहे हैं, इतने के बदर की रेत भीगने लगी है। मैं कहता हूं या अल्लाह, काश मैं इंसान ना होता, मैं बदर की वो रेत का जर्रा होता जिसमें मेरे नबी की मुबारक आंसू गिरे हैं, मेरे पैगंबर के मुबारक आंसू गिरे हैं, मेरे नबी की आंखें बरस रही हैं। कौन सी आंखें? मेरा इमाम कहता है जिस तरफ उठ गई दम में दम आ गया, उस निगाह इनायत में लाखों सलाम। हुजूर गोया है, हुजूर अर्ज करते हैं अल्लाह की बारगाह में किस लबों से पतली पतली गुले उसकी पत्तियां, उन लबों की नजाकत पे लाखों सलाम। मेरा इमाम कहता है आंखें रो रो के सुझाने वाले, जाने वाले नहीं आने वाले। मेरे पैगंबर ने आज रोना शुरू किया है और क्या अर्ज करते हैं, मेरे परवरदिगार जो मक्के में मेरे ऊपर तकलीफें आई, जो मेरे ऊपर जो मजालिम ढाए गए, जो मेरे ऊपर ऊंट की ओजड़ियां रखी गई भारी भारी, जो मेरी बेटी ने मेरे ऊपर से हटाई और जो मेरे सर को दबाया गया, मेरी गर्दन जोर से दबाई गई, जो मेरे सर को फाड़ा गया, ऐ मेरे मालिक जो मंडियों में मुझे गालियां दी गई, जो चौराहे पे मेरे रास्ते में कांटे बिछाए गए, जो शेब अबी तालिब में मेरी बेटियां 9-9 दिन तक भूखी रही, उन्होंने पेड़ के पत्ते खाए, ऐ मेरे मालिक जो ताइफ के मैदान में मुझ पे जुल्म हुआ, मेरे ताया फरमाते थे ऐ शबात कभी तू भूल न जाना ताइफ को। मैं कहता था अब्बा क्या है ताइफ? तो फरमाते थे ताइफ से इश्क रसूल बढ़ता है, उसको सुना करो, उसको पढ़ा करो। मैं कहता था क्या है? 80 किलोमीटर दूर ताइफ गए हैं हुजूर और सरकार ने तबलीग की है, सरकार ने मेरे आका ने दावत दी है, जब दावत दी है सरकार ने तो हुजूर को उसके बदले में पत्थर मारे गए हैं और 1-2 पत्थर नहीं, पैर उठाते हैं तो दूसरे पांव पे मारते हैं, हुजूर बैठ जाते हैं तो उठा के मारते हैं। इतने पत्थर मारे, इतने पत्थर मारे, इतने पत्थर मारे कि मेरे नबी पाक लहूलुहान हो गए और मेरे नबी की पिंडलियां फट गई। पत्थर इतनी जोर जोर से मारे गए कि पिंडलियां फट गई मेरे सरकार की। अफसोस है कि मुझे अपने बाप से तो मोहब्बत है मगर हुजूर से वो मोहब्बत नहीं है, मुझे अपने सरकार से। मेरे नबी की पिंडलियां फट गई, हुजूर के दोनों मुबारक नाले शरीफ भीग गई और जब भीग गई मेरे नबी को हजरत ज़ैद बिन हारिसा ने उठाया। उत्बा बिन रबिया का बाग था वहां पर, वो हुजूर का दुश्मन था मगर अल्लाह ने उसके दिल में भी रहम डाला, उसने अपने गुलाम से कहा बहुत बुरा किया है ताइफ वालों ने, लो ये अंगूर लेके चले जाओ, मेरे हाथ से नहीं खाएंगे। अद्दास नाम का गुलाम लेके आया, हुजूर को अंगूर पेश किए, मेरे सरकार लहूलुहान थे, अंगूर उठाया, बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के मुंह में जब अंगूर रखा तो उसने कहा अद्दास ने आप बिस्मिल्लाह कहां से सीखे? सरकार ने फरमाया आप कहां के रहने वाले? कहा मैं नैनवा का रहने वाला हूं। कहा जहां के यूनुस है? कहा वो गुलाम बोला हां मैं जहां के यूनुस है। आप यूनुस को कैसे जानते हैं? फरमाया मैं भी अल्लाह का नबी हूं, वो भी अल्लाह का नबी है। तो वो अद्दास नाम का गुलाम बोला मैं आप तक कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाता हूं मगर यहां पर ज़ैद बिन हारिसा जब बयान करते थे तो रोते थे और मैं भी ये बात बयान करते वक्त कह रहा हूं कि आप समझो तो जब वो उसने कलमा पढ़ा ना एक गुलाम ने तो मेरे नबी मुस्कुराने लगे। इतने पत्थर लगने के बावजूद एक आदमी ने कलमा पढ़ा है तो मेरे नबी खुश हो गए। अल्लाह अकबर। यानी आज अगर आज तुम नमाज शुरू करोगे तो कोई खुश हो ना हो मेरे नबी गुंबद खजरा में खुश हो जाएंगे। अगर आज तुम नेकी का काम शुरू करोगे, तुमने किस पैगंबर को भुला दिया, किस रसूल को भुला दिया, किस पैगंबर को भुला दिया जिसने इतने लंबे लंबे फाके किए। आज मेरे नबी बद्र के मैदान में अर्ज करते हैं मेरे मालिक जो ताइफ में मेरे ऊपर पत्थर मारे गए, जो मेरे घर वालों को सताया गया, जो शैब अबी तालिब में मजालिम ढाए, उस सब के बाद मैंने ये तिनका तिनका करके 313 जमा किए थे। ऐ मेरे मालिक इन्हें ये मिटाने के लिए आए हैं। अगर मेरे अबू बकर ये मेरी पूरी जिंदगी की कमाई है, ये मेरा उमर मेरी पूरी जिंदगी की कमाई है, ये मेरा अली मेरी पूरी जिंदगी की कमाई है, ये मेरा बिलाल ये मेरी पूरी जिंदगी की कमाई है, ये मेरा अमीर हमजा मेरी पूरी जिंदगी कमाई है। अगर ये मेरे गुलाम मिट गए तो कयामत तक तेरा कोई नाम लेवा नहीं होगा। और देख तो क्या बिशारत मिली है बदरियों को, ऐसी बिशारत किसी को नहीं मिली। मेरे नबी पाक ने, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्ज करते हैं ऐ मेरे मालिक देख तो मेरे गुलामों को इन्होंने खजूर की गुठलियां चूस के रोजे रखे हैं, ये रोजे से हैं, तेरे नाम पे आए हैं, तलवारें तक नहीं है इनके पास, खजूर की डंडियां लेके आए हैं, ये मिटाने के लिए लोग आ रहे हैं। अगर ये मिट गए मालिक तो कयामत तक तेरे नाम पे कोई नहीं निकलेगा। जब हुजूर रोए हैं मेरा इमाम कहता है इजाबत का सेहरा इनायत का जोड़ा दुल्हन मन के निकली, दुआए मोहम्मद इजाबत ने झुके गले से लगाया बड़ी नाज से, जब दुआए मोहम्मद इतना रोए मेरे नबी इतना रोए, अचानक सरकार ने सर उठाया मुस्कुराए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक कहते हम खुश हो गए। मौला अली कहते अचानक मैदान के कोने में हवा चली और रेत उड़ने लगी। मैंने अर्ज की हुजूर ये कैसी हवा है? फरमाया मेरा पहला वजीर
वजीर जिब्राइल जमीन पे उतरा है अली, और 500 फरिश्तों को लेके उतरा है, अल्लाह ने उसको भेजा है। उसके बाद दूसरे मैदान में हवा चली और वहां से रेत उड़ी। अर्ज की हुजूर ये क्या है? पर मैं, मेरा दूसरा वजीर मीकाईल जमीन पे उतर गया है और वो भी 500 फरिश्तों को लेके उतरा है। अब जमीन के दोनों वजीर, अबू बकर भी साथ हैं, उमर भी साथ हैं, और आसमान के वजीर जिब्राइल भी साथ हैं, मीकाईल भी साथ है। फरमाया चलो अल्लाह के नाम पर। नबी ने फरमाया तो चले। इधर मुसलमानों ने खजूर की डंडी उठाई, उधर उन्हें नाश्ता कुफ्फारे मक्का को, उनके पास शमशीर है मगर इनके दिलों में नाश था। हमारे पास नारे तकबीर है। कुफ्फारे मक्का बड़ा गुरूर कर रहे थे, ताकत वाले हैं, इनको गुरूर था कि ये अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत वाले हैं। कुफ्फारे मक्का गुरूर करते थे, नाश करते थे, हमारे पास माल है। सहाबा कहते थे हमारे पास आमना का लाल है। चले, और मियां खजूर की डंडियों ने जब कमाल दिखाया है अल्लाह के फजल से, उसने इतनी खजूर की डंडी ने कभी सर काटे, उठी खजूर की डंडी पांव काट दिया, किसी का सर काटा, किसी का पांव काटा, कटते रहे, गिरते रहे, कटते रहे, गिरते रहे। कुछ मरे, कुछ गिरफ्तार हुए और कुछ भागे। उन भागने वाले लोगों में उमैया भी था। उमैया को देखा बिलाल ने, बिलाल के सीने पे पत्थर रखता था, बिलाल के मुंह से मारता था। उमैया ने जब देखा बिलाल ने, उसके सामने गए और जाके पकड़ के उसके मुंह पे घूसा मारा। उमैया जमीन पे गिरा। उमैया ने बिलाल को देखा, बिलाल ने कहा मैं देखता क्या है, ये कोई बिलाल का घूसा थोड़ी है, ये तो इस्लाम का घूसा कुफ्र के मुंह पे लगा है। क्या कहने, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। 70 मारे गए कुफ्फारे मक्का, 35, 312 ने मारे। और मौला अली फरमाते अकेले मैंने 35 मारे। कभी हम में तुम में राह थी, कभी हम में तुम में चाह थी, कभी हम भी तुम भी थे आशना, तुम्हें याद हो कि ना याद हो। कभी तुम सजदे करते थे अल्लाह की रहमतें उतरती थी, कभी तुम अल्लाह के सामने औरतें भी रोती थी, मर्द भी रोते थे और उससे कहते थे बताओ एक घर में परेशानी आ जाए, पूरा घर सजदे में चला जाए तो अल्लाह की रहमतें नहीं आएंगी? मगर सजदों की जगह तावीज़ों ने ले ली। अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह, मैं तावीज़ का मुनकिर नहीं, मगर मुझे बताओ मेरे नबी ने हर उम्मती को एक हथियार दिया था, वो था सजदा। किसी आइटम बम में उतनी पावर नहीं जितना सजदे में पावर है, मगर उम्मत सजदे को भूल गई। आपके नारे मुझे मेरे भाइयों मुतमईन नहीं कर सकते। नहीं, मेरे दिल में बड़ा दर्द है। हमारी बच्चियां हमारे घरों में सिनेमा घर बन गए और उसका ये जो पगड़ी देख रहा हूं, ये इस वजह से बंदी हुई है मैं ठीक से गैरतमंद नहीं हूं। अगर मैं बगैरत होता, बेगैरत नहीं होता ना, तो जंगलों में चला जाता। चूंकि 2014 से लेके अब तक, यानी इस साल के दिसंबर के महीने से लेके और मार्च तक, सिर्फ बरेली जिले में 34 लड़कियां इस्लाम छोड़ के गैर मुस्लिमों के घरों में चली गई। सात से 7.5 लाख लड़कियां 2014 से लेकर अब तक जा चुकी हैं। किसी के कान पे कोई जूनी निगरी मुजाहिदे मिल्लत होते तो बेकरार हो जाते, मुफ्ती आजम होते तो बेकरार हो जाते। क्या करें, अब इस उम्मत की हिमायत ही न रहे दुनिया में। हम आपस में एक दूसरे का गिरबान फेसबुक पे एक दूसरे के लिए गंदी पोस्टें लिख रहे हैं। हम इज्जतें उतारने में लगे हुए और हमारी इज्जत किसी और ने उतार दी। ऑफर दिए जा रहे हैं मुसलमान लड़कियों को मुर्तद्दा बनाओ, उनका ईमान छीनो और हम तुम्हें पैसे देंगे, 2.5 लाख रुपए भी देंगे। 2.5 लाख रुपए देंगे, तुमको एक मकान देंगे, सरकारी नौकरी देंगे, किसी एक मुसलमान लड़की को बर्बाद करो, उसका ईमान छीन लो। मेरी बहन जाएगी तो मुझे तकलीफ होगी? नहीं नहीं, सारी उम्मत की लड़कियां मेरी बहन हैं। बेशक सही। मैं तालीम का मुखालिफ नहीं, मगर मैं ऐसी तालीम पर 1000 बार लानत भेजता हूं इन उलमा के सामने जो और लड़की से उसका मजहब छीन ले। इन कॉलेजों पे मैं लानत भेजता हूं जहां मुसलमान लड़कियों से छीन लिया गया। याद रखो, जब तक माएँ नेक नहीं होती बच्चे नेक, जब तक बहनें नेक, जब बहन कुरान पढ़ती है तो उमर दुनिया को कुरान का मतलब समझाता है।
مگر اب بہنوں نے قرآن، ارے قرآن چھوڑ دیا، ان کے گلوں میں تعویذ تو بکریوں کی طرح ہے، مگر قرآن ان کے گھروں میں بالکل بند ہے۔ قرآن میرے نبی کا سب سے بڑا معجزہ ہے۔ اما عائشہ فرماتی حضور کی پوری سیرت قرآن میں۔ آج بھی قرآن کو پڑھو، خدا کی قسم مجھے کوئی کلام اتنا متاثر نہیں کرتا جتنا اللہ کا کلام کرتا ہے۔ خدا کی قسم کھاتا ہوں، ہر تکلیف میں قرآن ہی رہتا ہے۔ جب پڑھو تو ایسا لگتا ہے میرا رب کلام کر رہا ہے۔ خدا کی قسم امام غزالی کہتے ہیں قرآن ایسے پڑھو کہ جیسے وہ قرآن تمہارے سینے پر ہی اللہ کی طرف سے آ رہا ہو، مگر قرآن بند کر کے رکھ دیا۔ مگر ہماری بچیاں ایک دور تھا کہ قرآن پڑھتی تھی۔ ادھر دیکھو، میں یہاں پر بڑی گارنٹی کے ساتھ ایک بات کہہ رہا ہوں، میرا دامن پکڑ لینا، 5 سال کی بچی کے سر پہ دوپٹہ رکھ دو، پھر اگر کوئی پوری دنیا کی طاقت بھی چاہے گی تو اس کے سر پہ دوپٹہ، اور اگر 5 سال کی بچی بے حیا کی طرح ناچی اور تم نے اس کو اسٹیٹس لگایا میری بیٹی ناچ رہی ہے، تو تیری بیٹی ناچ نہیں رہی ہے بلکہ تیرے گھر میں جہنم کا انتظام ہو گیا، تیرے گھر کی غیرت ختم ہو گئی۔ توجہ، یہ ایک بچی قرآن پڑھ رہی ہے، سر پہ دوپٹہ ہے، مدینہ ہے، قرآن پڑھتے پڑھتے قرآن پڑھتے اس کے سر پہ سے دوپٹہ ایسے کر کے نیچے کو چلا جاتا ہے، اور جیسے نیچے کو جاتا ہے اس کی والدہ کام کر رہی تھی، وہ تشریف لاتی ہیں اور اپنی بچی کے سر پہ دوپٹہ رکھتی ہیں۔ بیٹی کہتی ہے امی جان آپ نے میرے سر پہ دوپٹہ کیوں رکھا؟ کہنے لگی بیٹی اس وجہ سے نانا ناراض ہو جاتے ہیں۔ یہ کون ہے جس سے نانا کے ناراض کی بات کی جا رہی ہے؟ یہ وہ لڑکی ہے جس کے ایک بھائی کا نام حسن ہے اور ایک کا نام حسین ہے، اس کے بابا کا نام علی ہے، اس کی ماں کا نام فاطمہ الزہرا ہے، اور اس کے نانا کا نام محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے۔ اللہ اکبر۔ زینب کہتی ہے کون ناراض؟ ابا نانا ناراض ہو جائیں گے؟ کہاں؟ سیدہ زینب نے سر پہ دوپٹہ رکھنے کے بعد رونے لگی، حساس باپ کی حساس بیٹی، روئی اور روئی اور روئی اور روئی اور روئی، اتنا روئی کہ سیدہ فاطمہ واپس آئیں گی، کہنے لگی بیٹی اب تو سر پہ دوپٹہ رکھ لیا، اب کیوں روتی ہے میری زینب؟ تو سیدہ زینب کہنے لگی میری امی جان میرے نانا سے کہہ دینا مجھے اس بار معاف کر دے، اگلی بار گردن کٹا دوں گی، سر پہ سے دوپٹہ نہیں ہٹاؤں گی۔ میری امی چاہے کیسے بھی حالات ہوں، کربلا تیار ہو رہی ہے، مدینے میں کربلا تیار کی جا رہی ہے۔ اے زینب لے ایسے سبق لے کر کے جا۔ اور کربلا کے میدان میں کیا ہوا؟ جب میاں امام حسین کی بہن باہر کو نکلی، اللہ اکبر، میں کہتا ہوں حسین تو بے مثال ہے ہی، ان کی کوئی کیا مثال ہوگی، مگر میں ان کی عورتوں کو بے مثال نہ کہوں کہ باہر خیمے کے باہر بچوں کی لاشوں پر گھوڑے دوڑ رہے ہیں اور شوہروں کی اور ان کے شوہر کی گردن نیزے پہ چڑھی ہے، مگر عورتیں عصر کی نماز میں جھک گئی ہیں اور عصر کی نمازیں پڑھ رہی ہیں۔ اللہ اکبر۔ مجھے بتاؤ، اگر خالی یہ نہ کہا کرو کہ حسین کا سجدہ لاجواب ہے، میرا ایمان کہتا ہے کہ دونوں باتیں کہا کرو کہ خدا کی قسم صرف ایک نمونہ نہیں تھا کربلا میں 2 نمونے تھے کہ جب حسین نے کربلا میں سر رکھا اور سارے نیزوں کے سامنے بچوں کی شہادت کے بعد، تو پھر زینب نے بھی خیمے میں سر رکھ دیا تھا اور بتایا تھا کہ اگر ماں نمازی ہو تو بیٹا میدان میں نماز پڑھتا ہے، اور بیٹی موت کے بعد بھی اپنے بھائیوں کی نماز کو نہیں چھوڑتی۔ زینب باہر کو نکلی ہے، توجہ کرو، زینب باہر کو نکلی، خیمہ جا رہا ہے اور ان کے اوپر سے سر پہ سے دوپٹہ چھین لیا گیا ہے۔ کیا چھین لیا گیا؟ بولو کیا چھین لیا گیا؟ تو بالوں سے اپنے چہرے کو ڈھک لیا اور پھر اپنے نبی کی طرف کو دیکھا، اپنے نانا کی طرف کو دیکھا ہے میرے نانا میں زینب آپ کی نواسی، میں نے بچپن میں وعدہ کیا تھا کہ سر پہ سے دوپٹہ نہ ہٹاؤں گی، مگر میرے نانا آج مجھے معاف کر دینا، میرے نانا مجھے معاف کر دینا، میرے سر پہ سے دوپٹہ اب کی چھین لیا گیا ہے۔ اللہ اکبر۔ بالوں سے پردہ کیا ہے، بالوں سے۔ ویسے تو اور بھی حکمتیں ہو سکتی ہیں، مگر میرا ذوق یہ کہتا ہے عورتوں کو بڑے بال رکھانے کا حکم اس وجہ سے ہے کہ جب کبھی ایسے حالات آ جائیں کہ کوئی صورت نہ ہو، کپڑا نہ ہو، تو ان کے بال ان کا پردہ کر دیں۔ شاید یہ بھی ایک حکمت ہو سکتی ہے۔ سیدہ زینب نے اپنے بالوں سے اپنے چہرے کو ڈھکا ہے اور پھر آنے کے بعد اپنے نانا سے عرض کی ہے میرے نانا نے اپنی بیٹی کو معاف کر دینا۔ اس کے بعد امام علی کی طرف کو دیکھا اور عرض کی اے میرے ابا، اے میرے علی، میں وہی زینب ہوں جب چلتی تھی ابا زینب کے کوفے میں، اور جب کربلا میں تو آپ فرماتے تھے زینب کے پیروں کے نشان مٹاتے ہوئے جاؤ۔ جب میں مدینے میں چلتی تھی اور آپ کہتے تھے حسن حسین میری بیٹی کے پاؤں کے نشان مٹاتے ہوئے جاؤ، میں نہیں چاہتا میری بیٹی کے پاؤں کے نشان بھی کوئی دیکھے، مگر آج آپ کی زینب کے سر سے دوپٹہ چھین لیا گیا ہے۔ میں کہتا ہوں کربلا سے 2 سبق ملے ہیں، ایک حسین کا سجدہ نہ چھوڑنا اور عورتوں
کے لیے یہ ہے کہ زینب کا پردہ نہ چھوڑنا. یہ پردہ. اللہ اکبر. امام زین العابدین کہتے ہیں میری پھوپھی 5000 کلومیٹر کا سفر طے کرتی ہے, مکے سے لے کے کوفے سے لے کے اور جو ہے وہ شام تک, شام سے مدینے تک, مگر کبھی تہجد کی نماز بھی قضا نہیں ہوتی. کاش کہ میری بیٹیوں کو پتا ہوتا یہ کیا ہونا ہے ان کے ساتھ. اور میرے بھائیوں, میں آپ کو بتا رہا ہوں, ابھی زلزلہ آیا ترکی میں, میری بہنیں سن لی, جب زلزلہ آیا تو ایک جگہ پتا چلا کہ یہاں اندر کوئی ہے. انہوں نے جب کاٹا پیٹا ملبہ ہٹایا تو پتا لگا اندر کوئی عورت ہے. کہ باہر نکل کے آؤ, ہم نے راستہ بنا دیا. کہا نہیں آؤں گی. کہا کیوں؟ کہا میرے پاس دوپٹہ نہیں ہے, دوپٹہ پہلے اندر چادر بھیجو پھر میں باہر کو آؤں گی. کہا کیوں؟ کہا اس وجہ سے کہ ابھی ترکی میں زلزلہ آیا ہے مگر میرا ایمان سلامت ہے. ہم جب کہیں جاتے ہیں, تھوڑا سا مائک مجھے ڈسٹرب کر رہا ہے, توجہ ہے کہ نہیں؟ جب ہم کہیں جاتے ہیں نا, جب کہیں جاتے ہیں تو لوگ تعارف کراتے ہیں, میں یہ ہوں, ان سے ملیے یہ ہے, ان سے ملیے یہ فلاں صاحب ہے. میں بتاؤں ہم کون ہیں؟ یہ جو تعارف کا ہوڑ لگی ہوئی ہے نا, بتاؤں ہم جاتے ہیں شادی میں, اپنی بہن کو لے کے, اپنی بیٹی کو لے کے, اپنی بیوی کو لے کے, اور شادی میں کسے کسائے کپڑے پہنے ہوتی ہیں عورتیں, جن کپڑوں کے بارے میں فرمایا گیا آخری زمانے میں عورتیں بغیر کپڑوں کے نظر آئیں گی کپڑے پہننے کے باوجود. چونکہ میں بہت زیادہ شریف خاندان سے تعلق رکھتا ہوں تو میں برہنہ کا ترجمہ بھی کرنا میں ٹھیک نہیں سمجھتا کہ عورتوں کو تھوڑی زیادہ شرم آ جائے, مگر پھر بھی کہہ رہا ہوں نبی نے فرمایا آخری زمانے کی عورتیں کپڑے پہننے کے باوجود برہنہ ہوں گی, یعنی فٹنگ کا لباس پہنیں گے, فٹنگ کا. مگر جب لے کے چلا مرد شادی حال میں پہنچا ہے تو اس پہ سب سے پہلے نظر پڑی بیٹر کی. جب بیٹر کی نظر پڑی تو اس کی غیرت کہاں تھی؟ اور اس بے غیرت سے پوچھو, یہ بی بی سے پوچھو, اس کی بے غیرت سے تیرا آدمی تو گھر ہوتا ہے, اس کے لیے تو نہیں سچتی, پھوڑ بنی بیٹھی رہتی ہے, وہی میلے کچیلے کپڑے. اور جب یہ تو گئی ہے شادی میں, تجھے تو میک اپ کر کے گئی ہے, تو بتا تیری نیت کسے دکھانے کی؟ بولو نا ذرا, بولو تو. باپ کو شرم نہیں آئی. حضور فرماتے ہیں جو اپنی عورتوں کو بے پردہ لے جائے وہ دیوس ہے. کیا ہے بولو؟ دیوس کا مطلب یہ کہ بغیرت. کون ہے وہ؟ بولو بولو, کون ہے وہ؟ بغیرت ہے جو اپنی بہن کو لے کے جائے, بیٹی کو. مگر یہاں پر میری بہنیں سنیں ذرا, ایک اشارہ کر رہا ہوں, یہ نماز ہے, دیکھو نماز ہے. نماز کا طریقہ یہ ہے, دیکھو یہ مرد کی نماز ہے اللہ اکبر, اور یہ عورت کی نماز ہے اللہ اکبر. مرد جب نماز پڑھے گا تو ہاتھ پھیلا کر اوپر ہاتھ لے جا کے کہے گا اللہ اکبر, اور عورت کہے گی بس یہاں پہ ہاتھ لگا کے اللہ اکبر. کیوں؟ کیونکہ اس کا اللہ جانتا ہے اس کے جسم کی بناوٹ اور ہے, مرد کے جسم کی بناوٹ اور ہے. تو اللہ نے نماز میں طریقے الگ الگ کر دیے کہ اس کی بندی نماز پڑھتے میں بھی بے پردہ نہ ہو. اگر اللہ نے نماز کا طریقہ الگ کر دیا تو کیا تم شادی میں عورتوں اور مردوں کے بیٹھنے کی جگہ الگ الگ نہیں کر سکتے؟ کھانا کھانے کی جگہ الگ نہیں کر سکتے؟ اللہ اکبر, اللہ اکبر, حق ہے. بولو تو صحیح ذرا یار, دل لگا کے تو بولو ذرا سبحان اللہ, سبحان اللہ. مسکرا کے تو بولو, جی لگا کے بولو. ادھر دیکھو بھائی, ادھر دیکھو. عورتوں کے لیے مشعل راہ کون ہے؟ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ, امی عائشہ, سیدہ فاطمہ. بولو تو ذرا, بولو تو صحیح ذرا سبحان اللہ. مگر اب عورتوں کو پتہ بھی نہیں ہوگا. مولا علی کہتے ہیں میری شادی ہوئی, بولو تو ذرا سبحان اللہ. شادی علی کی ہے, کوئی جہیز نہیں ہے, مگر جیسی علی کی برات نکلی اس کے بعد پھر کسی کی ایسی برات نہ تو نکلی ہے نہ نکلے گی. علی وہ واحد دولہا ہے نبیوں کے بعد کہ جس کی برات کے براتی عظیم الشان ابو بکر اور عمر ہے. ارے سنو, اس کے براتی صدیق اکبر ہیں جن کا نبیوں کے پاس سب سے بڑا مرتبہ, ان کے براتی عمر ہیں. حضور نے فرمایا میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا. ان کی دلہن سیدہ فاطمہ ہے.
बोलो तो जरा सूफी साहब, बोलो जरा सुभान अल्लाह, दिल लगा के बोलो, मुस्कुरा के बोलो जरा। अब हमारे यहाँ जब शादी होती है तो ये जहेज, और ये जो कहते हैं ना जहेज नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए होता है। भिकारी में और जहेज लेने वाले में फर्क है। भिकारी जो है खुला हुआ बेगैरत है और ये छुपा हुआ बेगैरत है। मुसलमानों की शादियां हो ही नहीं रही है, लंबी लंबी उम्रें हो गई, बाप परेशान है, पैसा नहीं है। अली की शादी हुई, कोई जहेज नहीं लिया, मगर अल्लाह ने इनाम क्या दिया? एक हसन दिया, एक हुसैन दिया। कहते हैं मौला अली मेरी शादी हुई, मेरी दुल्हन मेरे घर में। कहते मैं दुल्हन को अपनी देख के रो रहा हूं। अब दूल्हा तो दुल्हन को देख के नहीं रोता ना, अरे बोलो तो सही, सुभान अल्लाह बोलो तो सही यार। दूल्हा तो नहीं रोता ना दुल्हन को देख के। फरमाते मैं रोया। फातिमा मुझसे बोली आप क्यों रोते हैं? मैंने कहा इस वजह से आपके सबब पे रोना आ रहा है। कितनी भी गरीब लड़की की शादी हो, एक जोड़ी कपड़े नए होते हैं, मगर मैं देख रहा हूं जिस चादर में आप दुल्हन बन के आई हो उसमें 17 पैमत लगे हैं। सैयदा ने अर्ज की मेरे सरताज अब्बा ने फरमाया था कि कपड़े पहनने से अल्लाह राजी नहीं होता, अल्लाह पर्दा करने से राजी होता है। मेरे नबी ने अपनी लाडली बेटी को रुखसत किया तो 17 पैमत की चादर में, और कहा अली का ख्याल रखना। सैयदा को अर्ज करना चाहिए था अब्बा आज तो एक जोड़ी कपड़े बना दे, मगर वो बेमिसाल बाप की बेमिसाल बेटी है। हुजूर ने फरमाया मैंने अर्ज की थी अपनी मोहब्बत में, हुजूर से ख्याल में अर्ज की थी मेरे आका मेरा ज़ौक़ जवाब मांगता है, अपनी बेटी को आज तो एक जोड़ी कपड़े होते। आवाज आई मेरा उम्मती अपनी बेटी को रुखसत करे तो उसका दिल थोड़ा ना हो, मेरी बेटी फातिमा की शादी याद कर ले। एक दिन हुजूर की बेटी सैयदा फातिमा हुजूर से मिलने के लिए आई है। मेरी बहनें सुन लें, एक बुजुर्ग मुझसे कह रहे थे अगर आप सिर्फ औरतों को ये बताने में कामयाब हो जाएं कि सैयदा फातिमा कौन थी, सैयदा खदीजा कौन थी, तो ये आपकी पूरी जिंदगी के लिए काफी हो जाएगा। हो जाए कि नहीं? ए भाई ए लग तो यार दीनदार रहे हो, हरकतें तो दीनदार वाली नहीं है। बैठ जाओ बेटे, जाओ जाओ। इधर देखो कौन मिलने आया हुजूर से? सैयदा, बोलो सुभान अल्लाह, बोलो कौन मिलने आया है? खातून जन्नत मिलने आई है। हुजूर ने अपनी बेटी को देखा। अम्मी आयशा फरमाती है मैंने अर्ज की हुजूर फातिमा तशरीफ ला रही है। हुजूर उठ के खड़े हो गए। सुभान अल्लाह। फातिमा कैसे आई? जी अब्बा ये ऐसे करके चादर बंधी है, ऐसे करके। अब्बा कैसे आई? कैसे आई फातिमा? अब्बा ये रोटी निकाल के दी। हुजूर अब्बा ये रोटी ले लीजिए। हुजूर ने एक रोटी का लुकमा मुंह में रखा, आंखों में आंसू आए। कहा मेरे अब्बा क्यों रोते हैं? फातिमा तेरे बाप के मुंह में 5 दिन के बाद पहला लुकमा गया है। अर्ज करती है अब्बा आप खा लीजिए, मेरे घर में भी 5 दिन से कुछ नहीं था। अली आज जौन आए थे, मैंने जो पहले बनाए उसके बाद कूटे, उसके बाद मैंने आटा बनाया, फिर रोटी बनाई, मैंने अली को खिलाई, हसन हुसैन को, मगर मैंने नहीं खाई। मैंने सोचा पहले अपने अब्बा को खिलाऊंगी मैं। बेटियों से प्यार किया करो यार, हाथ जोड़ के कहता बहनों से प्यार। अब बहनों के घर जाया करो। कभी कोई परेशानी आ जाए ना, हम जैसे लोगों से दुआ ना कराओ, अपनी सारी बहनों को घर पे दावत दे दो और फिर कोई फातिहा की चीज रख लो, गौस पाक की न्यास पढ़वाओ। उसके बाद अपना हाथ से दुआ करो और अपनी बहनों से कहना बहुत परेशान हूं जरा दुआ कर दो। ऐसे हाथ उठा के दुआ करना। एक बार अगर तुम्हारी बहनों ने आमीन कह दिया, मेरा दिल कहता है कि अल्लाह फजल फरमा देगा। सुभान अल्लाह। बेटियों के घर जाया करो। बेटियां बाप को याद करती हैं। इसका बाप बेटी के घर नहीं जाता, भाई नहीं जाते, वो कमजोर हो जाती है, उसे ताने मिलते हैं अपने ससुराल में, तेरा बाप आता नहीं, तेरे भाई तुझे चाहते नहीं, और फिर वो कमजोर हो जाती है। अपनी बहनों को कमजोर ना होने दो मेरे भाइयों। जय करो, प्यार किया करो अपनी बहनों से, उन्हें अहमियत दो, उनसे मोहब्बत करो। मौला अली फरमाते हैं एक दिन में 15 दिन के बाद अपने घर में आया। जरा जोर से बोले सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। कहते हैं मैंने दरवाजे पे दस्तक दी, मेरी बीवी ने दरवाजा खोला और मुस्कुरा के सलाम कर दिया। कोई जरूरत नहीं किसी ताबीज वाले के पास जाने की।
یہ جو کہتے ہیں کہ ہم اس سے تعویذ لکھ رہے ہیں، اس والے اس سے تعویذ لکھ رہے ہیں، اتنے پیسے لگیں گے اتنے، میں ان کا مخالف نہیں ہوں، حالانکہ میں ایک بات دیکھ رہا ہوں، جن کے گھر میں خود برکت نہیں ہے وہ برکت کے تعویذ لکھ رہے ہیں، یہ بات الگ سی ہے، یہ الگ سی بات ہے، مگر میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں آپ حضرات سے، میری طرف دیکھو، آپ یہ مت سمجھنا میں کوئی تعویذات کا مخالف ہوں، میرے باپ، میرے دادا، پردادا، میں اپنی ایک خانقاہ کا انسان ہوں، آج بھی میرا پورا خاندان تعویذ ہی کرتا ہے، وہ اس کے مجھے تکلیف نہیں ہے، مگر میں یہ جانتا ہوں کہ دین جب بھی بیان کیا جائے ڈنڈی مار کے بیان نہیں کرنا چاہیے، حق میاں حضور دین بیان ہو کھل کے ہونا چاہیے۔ یہ جو تعویذیں باندھتی ہیں بکری کی طرح کہتی ہیں میرا آدمی میری مٹھی میں آ جائے، یہ جو تعویذ کرتا ہے اس کی والی خود اس کے قبضے میں نہیں، وہ کیا تعویذ میں برکت دے گا؟ تو سن میری بیٹی، جب تیرا شوہر آئے تو مسکرا کے سلام کر دینا، یہ سیدہ خاتون جنت کی سنت بھی ہے اور اس میں برکت بھی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دنیا کی منحوس ترین عورت کی پہچان ہے، پورے دن ٹھیک رہے گی، شام کو آنے کا ٹائم ہوگا شوہر کا تو منہ بنا کے بیٹھ جائے گی، یہ منحوس عورت کی پہچان ہے۔ ایسی عورتیں اپنے آدمی کی زندگی جہنم بنا دیتی ہیں دنیا میں، اس کے پاؤں کانپتے ہیں گھر آتے بعد، جاؤں کہ نہیں جاؤں، کیا پتہ کون سا کیس کھول دے گی بھی۔ اور وسیم بریلوی کہتا ہے تھکے ہارے پرندے جب بسیرے کو لوٹیں، سلیقے مند شاخوں کا لچک جانا ضروری ہے۔ مولا علی فرماتے ہیں میں اپنے گھر میں جب بھی داخل ہوا، کبھی 3 دن کا فاقہ، کبھی 4 دن کا، مگر کبھی فاطمہ نے منہ بنا کے استقبال نہیں کیا، جب بھی میرا استقبال کیا مسکرا کے کیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ زور سے بولو، ذرا زور سے بولو سبحان اللہ۔ کہتے ہیں مولا علی، ذرا دل لگا کے بولو، مولا علی فرماتے ہیں میں نے اپنی بی بی سے کہا مجھے بھوک لگی ہے، فرماتے ہیں انہوں نے مجھ کو کچھ دے دیا کھانے کے لیے، وہ پانی پینے کے لیے، میں نے کہا پیاس نہیں لگی تھی سیدہ بھوک لگی ہے، کہتے ہیں وہ اندر چلی گئے، میں نے آواز دی فاطمہ باہر تشریف لائیں، وہ نہیں آئی، پھر میں نے کہا فاطمہ باہر تشریف لائیں، پھر وہ نہیں آئی، پھر میں نے آواز دی، وہ اندر سے کسی کے رونے کی آواز آئی، میں گیا تو دونوں عالم کے مالک و مختار کی بٹیاں رو رہی ہیں، میں نے پوچھا کیوں روتی ہیں فاطمہ؟ کہنے لگی میرے سرتاج میں آپ کو کھانا نہیں دے پائی ہوں، آپ بھوکے آئے ہیں سفر سے۔ کہا کیوں رو رہی ہیں؟ پھر رونا کس بات کا ہے، کیوں نہیں دے پا رہی؟ کہ آپ گئے تھے تو کئی دن کا فاقہ تھا، آج بھی آپ کے بچے کئی دن کے بھوکے ہیں، ہمارے گھر میں کچھ پکا نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ مولا علی کہتے ہیں میں نے کہا فاطمہ آپ نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ کہتے مجھے کیا پتا تھا، فاطمہ دلوں کے حال جانتی ہے۔ میں نے پوچھا آپ نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ کہنے لگی اس وجہ سے نہیں بتایا، میرے ابا فرماتے ہیں علی سے وہ مت مانگنا جو ان کے پاس موجود نہ ہو۔ کہتے ہیں مولا علی میں بیٹھ کے رونے لگا، میرے پاس کچھ نہیں تھا، مگر میری فاطمہ بھی روئی۔ میں نے کہا کیا ہوا فاطمہ؟ کہنے لگی آپ تو چلے گئے تھے مگر 16 دن سے نبی کے میرے ابا کے گھر میں چولہا نہیں جلا ہے، میرے ابا کے گھر میں۔ مولا علی کہتے ہیں میں بھوکا تھا، میں بالکل جو ہے وہ کم تھک کے آیا تھا، اپنے بچوں کی بھوک کی خبر سن چکا تھا، مگر میں گھر سے نہیں نکلا، مگر جب حضور کی بات سنی تو میں جنگل گیا۔ میں نے کہا باغ والے سے کوئی مجھ سے کام لے لو، اس نے کہا 1 کھجور دوں گا میں تمہیں اگر 1 ڈول پانی کا دو گے۔ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، آپ نے 1 ڈول نہیں 3 ڈول نکالے۔ کہتے ہیں میں تھک گیا 3 ڈول نکالتے نکالتے۔ اللہ اکبر۔ آپ کا باپ، آپ کا چاچا، تایا، پھوپا، خالو، کوئی بہنوئی اگر کمزور ہو اور مزدوری کرتا ہو تو اسے اپنانے میں برا مت ماننا۔ میں اس محفل میں بیٹھ کے کہتا ہوں کہ میں جس علی کی اولاد ہوں، میرا باپ مزدوری کرتا تھا، جنگل میں گھاس کھودتا تھا، اور میرا باپ پھر مدینے میں لا کے بیچتا بھی تھا، مگر مجھے اپنے باپ علی پر فخر ہے۔ ارے وہ شرمائے جس کے باپ نے حرام کی کمائی کھلائی ہو، وہ کیوں شرمائے جس کا باپ خون پسینے کی کمائی کھلاتا ہے؟ فخر سے کہا کرو میں مزدور کی اولاد ہوں، فخر سے کہا کرو میرا باپ رکشہ چلاتا، حرام کی کمائی نہیں کھاتا۔ اللہ اکبر۔ مولا علی کہتے ہیں میں کمزور، میں نے بڑی محنت سے کام کیا، فرماتے ہیں میں نے 17 ڈول نکالی۔ جب میں نے 17 ڈول نکالے اور میں نے پھر مجھے 17 کھجور ملے تو میں نے ایک بھی کھجور چکھا تک نہیں، میں بھوکا تھا، حالانکہ میں حضور کی بارگاہ میں لے گیا۔ سرکار نے کھجور دیکھ کے فرمایا اے علی، اے میرے علی، یہ بتا تیرے بچے بھوکے، حسن، حسین، فاطمہ تیری بی بی بھوکی ہے، ان کو نہیں لے کے گئے؟ میں نے عرض کی حضور مجھے فاطمہ سے بھی زیادہ، مجھے حسن سے بھی زیادہ، مجھے حسین سے، زینب سے زیادہ آپ سے محبت ہے میرے آقا، آپ سے محبت ہے۔ میرے نبی نے دونوں ہاتھ اٹھا کے رونا شروع کیا، دعا کی اے اللہ میں اپنے علی سے راضی ہوں، تو بھی میرے علی سے راضی ہو جا، تو بھی میرے علی سے راضی ہو جا۔ حضور پھر میرے گھر گئے، کہتے ہیں میرے حسن کو اٹھایا، میرا نواسا، حضور کا نواسا اتنا کمزور تھا کہ حضور نے اس کی گٹلی نکال کے جب منہ میں دی نا تو حسن نانا کو دیکھ کے مجھے دیکھ کے رونے لگتے ہیں۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے 5 لاکھ لوگوں کو مدینے میں لوگ افطار کراتے ہیں، میرے حضور مفتی اعظم ہند فرماتے ہیں کھاتے ہیں تیرے در کا، پیتے ہیں تیرے در کا، پانی ہے تیرا
पानी दाना है, तेरा दाना पानी है, तेरा पानी दाना है, तेरा दाना। मेरे नबी एक दिन बैठ के नमाज पढ़ रहे थे, सहाबा ने देखा, अर्ज की हुजूर हमने आपको बैठ के कभी नमाज पढ़ते नहीं देखा, आज क्या बात है? मेरे आका ने फरमाया आज मैंने 7 दिन से कुछ खाया नहीं है, मुझसे खड़ा नहीं हुआ जाता मेरे सहाबा, मैं इस वजह से बैठ के नमाज पढ़ रहा हूँ। अम्मा आयशा फरमाती सारे लोग खजूर की गुठलियां फेंक देते थे, हुजूर नहीं फेंकते थे, हुजूर उसको फाके में चूसते पानी पीते थे। अल्लाह अकबर, जब पेट पे पत्थर बनता था ना तो दोनों हाथ उठा के दुआ करते थे, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत कभी भूखी न मरे, मेरे मालिक यानी मैं मेरे आका बाप से ज्यादा मेहरबान, माँ से ज्यादा मेहरबान मेरे सरकार कितना प्यार करते हैं कि अपने पेट में तो पत्थर बनाया मगर हम गुनहगारों की भूख के लिए दुआ कर रहे हैं। आपको पता है हुजूर ने किसके लिए दुआएं मांगी है? आपके लिए, आपके लिए, आपके। मैं कभी कभी कांप जाता हूँ कि क्या मेरे लिए भी हुजूर ने दुआ मांगी है? फिर मैं कहता हूँ हाँ तू भी वो नालायक मौजूद है, एक मेरा ही रहमत में दावा नहीं, शाह की सारी उम्मत में लाखों सलाम। ये उम्मत आम उम्मत न थी मगर ये आज अपने पैगंबर को भूल गई। तुमने किस पैगंबर को भुलाया है? इस घर के चक्कर में तुम दुनिया में लग गए, दुनियादार बन गए, या तुम्हारा कारोबारी सब कुछ है? नहीं नहीं मेरी बेटियों मेरी बहनों, कल कयामत का दिन होगा, तुम्हें हुजूर को जवाब देना होगा। और मेरी बहनों कयामत के दिन सैयदा फातिमा को भी जवाब दोगी, नबी की बेटी को भी जवाब दोगी। हजरत अली कहते हैं फातिमा के विसाल का वक्त रो रही थी, मैंने पूछा फातिमा क्या रोने, क्या आपको मौत से घबराहट है? कहा नहीं नहीं मुझे ये सोच रही हूँ जीते जी तो पर्दा किया है, बाद मरने के जनाजा निकलता है तो मैयत हिलती है, मैं सोच रही जीते जी तो पर्दा किया है, कहीं मेरे विसाल के बाद मेरा जनाजा निकले तो बेपर्दगी ना हो जाए। तो वो कहते हैं हमने कहा आपका जनाजा ढक के लेके जाएंगे। अस्मा बिन्त उमैस ने कहा जैसे हफ्शा में लेके जाते हैं वैसे लेके जाएंगे। नबी की बेटी मुस्कुराई। इकबाल कहता है मरियम अज़यक निस्बत ईसा अजीज, अस्सई निस्बत हजरत ज़हरा अजीज। इकबाल कहता है मरियम इस वजह से बुलंद है कि ईसा की माँ है, मगर फातिमा को तो देखो हुसैन और हसन की माँ है। 3 वजह से बुलंद है, अली की बीबी है, नबी की बेटी है। मगर सुनो मेरे इमाम ने जब सैयदा की तारीफ की है तो ऐसा एहतियात से काम लिया। मेरे इमाम अहले सुन्नत ने कोई आला हजरत की तरह अदब करके तो दिखाए अहले बैत का। पूरी हदायत के बख्शिश में कहीं भी आला हजरत ने लफ्ज़ फातिमा का इस्तेमाल नहीं किया, कहीं कहा सैयदा ज़हरा तैयबा ताहिरा जाने अहमद की राहत पे लाखों सलाम, जिसका आंचल न देखा माओ महर ने उस रिदाए नज़ाहत पे लाखों सलाम। मेरा इमाम पूरी हदायत के बख्शिश में। और जब इकबाल ने कहा था लोगों ने कहा इतने इससे बड़ा शेर कोई कह नहीं सकता अहले बैत की शान में, जैसे इकबाल ने कहा है कि मरियम अज़यक निस्बत ईसा अज़ीज और सही निस्बत हज़रत ज़हरा अज़ीज। वो कहता है इकबाल मरियम इस वजह से बुलंद है, ईसा की माँ है, मगर फातिमा हुसैन की भी माँ है और अली की बीबी है, नबी की बेटी है। मगर मेरा इमाम जब कहता है तो सबसे आगे कहता है। अगर इकबाल सुनता तो मुरीद हो जाता, कोई लाफजी कोई बदतमीज मेरे आला हज़रत का जवाब तो लेकर के आए, मैं पूरी जिंदगी गुलाम बन जाऊंगा। मेरा इमाम कहता है नूर बिनते नूर ज़ौजे नूर उम्मे नूर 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 मुतलक की कनीज अल्लाह रे लाना नूर का। फातिमा वो है जो खुद नूर है, उसका अब्बा नूर है, उसके बेटे नूर है, उसका शौहर नूर है, तेरी नस्ल पाक में है, बच्चा बच्चा नूर का, तू है नूर तेरा सब घराना। नारे तकबीर, नारे रिसाला, नारे हैदरी। आखिरी बात, ए भाई बैठ जाओ 1 मिनट, आखिरी बात 2 मिनट सुन लो, बैठ जाओ, चले जाओ। इधर तो जोर से बोलो सुभान अल्लाह, मुस्कुरा के बोलो, दिल लगा के बोलो। अभी मेरी तरफ देखो, इधर देखो, दुनिया में कितने दिन रहना है बताए? मैंने अपने इन हाथों से 17 साल के जवानों को गुस्ल दिया है। और मैंने जब अपने बाप को दफन होते देखा था तो ये पर्दा मेरे ऊपर से उठ गया था कि बचूंगा मैं भी नहीं। मेरे बाप की मौत, मेरे ताया की मौत, मेरे घर के और कुछ लोगों की मौतों ने मुझे एहसास करा दिया कि मैं जल्दी से मरने वाला हूं। हाँ, मैं जब उसे गुस्ल दे रहा था 17 साल के जवान को, तो उसके सर के नीचे मैंने हाथ डाला। जब हाथ डाला तो उसके सर में पोस्टमार्टम हो गया था, तो मेरी उंगली पे उसकी हड्डी लगी और वो फटी हुई हड्डी थी, तो मेरी खून निकल गया। मैं रोया। एक सब बोले तकलीफ हो रही, मैं कहा तकलीफ नहीं हो रही। हुजूर फरमाते हैं जब मुर्दे का हाथ पकड़ता है गस्साल तो मुर्दा कहता आराम से उठा, तेरे उठाने से बड़ी तकलीफ होती है, थोड़ी नरमी कर दे, नरमी। मैं सोचता हूँ जब नरमी करता है गस्साल से, वो कहता है तो जब वो सब पोस्टमार्टम होता होगा। तो मैंने एक मौलाना साहब का पोस्टमार्टम देखा था, तब से कांप गया हूँ।
چیر دیتے ہیں پورا اوپر سے لے کے نیچے تک، پورا پھاڑ دیتے ہیں، سر کو اتار دیتے ہیں، پھر بڑے بڑے موٹے سوجے سے سیتے ہیں اور اس کو پھر لگاتے ہیں اسٹک، اور وہ بھی پلاسٹک کی ڈوری سے اسٹک لگاتے ہیں۔ میں نے کتنے پوسٹ مارٹم والے لوگ دیکھے، بیان نہیں کر سکتا ان کی بات، پھٹے ہوئے جسم جوانوں کے، موٹر سائیکلوں پہ دوڑتے ہوئے لڑکے، وہ سمجھتے تھے انہیں موت نہیں آئے گی مگر آ گئی۔ میں یہ دعا کرتا ہوں اللہ دن رات سفر میں رہتا ہوں، میرے مالک پوسٹ مارٹم والی موت سے بچا لینا، بچا لینا۔ موت کتنی سخت ہے۔ عیسیٰ اپنی ماں مریم کے پاس گئے، کہنے لگے میری ماں مریم، وہ مرنے کے عیسیٰ جوان ہو گئے ماں قبر میں، اور میری ماں مریم میں تجھے زندہ کرنا چاہتا ہوں، میں مردے زندہ کر لیتا ہوں، تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، بول تو کہے تو زندہ کروں۔ اندر سے مریم کی آواز آئی، میرے بیٹے عیسیٰ نہ، مجھے روح نکلتے وقت اتنی تکلیف ہوئی تھی، اس کا احساس ابھی تک ہے۔ اسرائیل ساری ہڈیاں توڑ دیتا ہے، سارے جوڑ۔ حضور فرماتے ہیں اگر زبان کی جان نہ نکلے نا، مردے کی روح نکلتے وقت، تو ایسا چیخے گا کہ سارے جانور چلنا بھول جائیں گے، لوگ اپنی بیویاں چھوڑ دیں۔ عمر فاروق اعظم، اے میرے آقا عمر، زمین پہ مدینے میں لیٹے ہیں، اپنے بیٹے سے کہہ رہے ہیں میرا خاک پہ میرا سر رکھ دے، پورا پھاڑ دی، وہ نیچے سے چاقو لگائے، اور وہ جب دودھ پیا ہے تو ساری آنتوں کے ذریعے خون کے ذریعے نکل گیا۔ اپنے بیٹے عبداللہ سے کہتے ہیں میرا عبداللہ میرا سر زمین پہ رکھ دے، تو انہوں نے زانوں پہ رکھ دیا، زانوں پہ نہیں، زمین پہ رکھ، زمین پہ، زمین پہ رکھ، زمین پہ رکھ دیا، اپنی ناک رگڑ کے، اور آپ نے اپنی ناک رگڑی، اور اس کے بعد ریت میں، اور اس کے بعد عرض کرتے ہیں میرے مالک دیکھ میں نے خاک میں اپنا منہ رکھ دیا ہے۔ لوگ کہتے ہیں عمر بہت بڑا انسان ہے، بادشاہ یہ وہ ہے، مگر عمر تیرا محتاج ہے، اگر تو نے مجھے اس وقت مجھ پہ رحم نہ کیا نا، میری موت کا وقت ہے تو عمر ہلاک ہو جائے گا، عمر ہلاک ہو جائے گا۔ میرے فرمایا میرے آقا نے آج عرفات کے میدان میں اللہ میرے صحابہ پہ فخر کر رہا ہے، اور عمر پہ خاص طور سے فخر کر رہا ہے۔ عمر کا محل حضور نے جنت میں دیکھا، مگر کہتے ہیں میرے مالک آج عمر پہ رحم کر دے۔ حضرت علی کی روح نکلنے کے بعد قریب آیا تو کہنے لگے مالک مجھے معاف کر دے، مجھ پہ فضل فرما دے، علی کے اعمال بہت تھوڑے ہیں میرے مالک۔ ارے جس کا گھر جنت میں حضور کے گھر کے سامنے ہو، اس علی کے کیا اعمال تھوڑے ہو سکتے ہیں؟ ہمیں سکھایا تو گیا تھا خوف محبت۔ ہم آپ سے عرض کرنا چاہتے ہیں میرے بھائیوں، حضرت ابو ہریرہ کا وصال ہونے والا، رو رہے ہیں، کبھی رنگ پیلا ہوتا ہے، کبھی سفید و سرخ ہوتا ہے۔ کسی نے پوچھا کیا معاملہ ہے، آپ اتنے بڑے محدث ہیں؟ کہتے ہیں بات یہ ہے، حضور نے فرمایا مرتے وقت پتہ چل جاتا ہے جنتی ہے بندہ یا جہنمی، فرشتے آ کے بتا دیتے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں مالک ابو ہریرہ کو جہنم سے آزادی دے دے گا، تمہاری راتوں کی تنہائیاں برباد ہو گئی۔ نوجوان لڑکوں، حضور فرماتے ہیں جس نے غیر عورت کو ہاتھ لگایا اس نے ایسا کیا جیسے جہنم کے انگارے کو ہاتھ لگا دیا۔ میرے آقا کریم فرماتے ہیں غیر عورت سے جسم کا لگنا اتنا برا ہے، سور سے جسم کا لگنا اتنا برا نہیں ہے جتنا غیر عورت سے جسم کا لگنا برا ہے۔ ایک حدیث قدسی میں نے سنی، اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ نے فرمایا میرے محبوب میں زانی کو اگر معاف بھی کر دوں نا تو جنت میں اپنا دیدار نہیں کراؤں گا۔ اللہ، آج زنا عام ہوتا چلا جا رہا ہے میرے بھائیوں میرے دوستوں، کیوں ذرا سے دیر کے مزے کے لیے اللہ کی نظر سے گر رہے ہو؟ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، یاد رکھنا وہ رات میں رونے والی کو بھی دیکھ رہا ہے، وہ رات میں ناچنے والی کو بھی دیکھ رہا ہے، وہ رات میں گندی فلمیں دیکھنے والوں کو بھی دیکھ رہا ہے، وہ رات میں مصلی پہ رونے والوں کو بھی دیکھ رہا ہے، وہ رات میں نمازیں پڑھنے والوں کو بھی دیکھ رہا ہے، وہ رات میں مستیاں کرنے والوں کو بھی دیکھ رہا ہے۔ اس گورکھپور شہر میں یا سٹی میں جتنے لوگ ہنگامی صورتحال میں بدتمیزیاں کرتے ہیں وہ انہیں بھی دیکھ رہا ہے، جن کے گھروں میں ٹی ویاں بڑی بڑی چل رہی ہے وہ انہیں بھی دیکھ رہا ہے، اور جن کے گھروں میں قرآن کی تلاوتیں ہو رہی ہیں وہ انہیں بھی دیکھ رہا ہے۔ وہ غافل نہیں ایک لمحے کے لیے، اس کو سب کا پتا ہے۔ اور یاد رکھو تمہارا سب کا حساب ہونے والا ہے، میرا حساب ہونے والا ہے، ہم سب کا حساب ہونے والا ہے۔ میرے دوستوں میرے بھائیوں، میں آپ سے یہی عرض کرنا چاہتا ہوں، میری یہ آخری باتیں، میرے دل کی یہ باتیں آخری اپنے دل میں اپنے پاس لے کے چلے جاؤ کہ موت قریب قریب آ رہی ہے، موت سخت ہے اور بہت سخت ہے موت۔ اپنے رب سے توبہ کر لو، اس سے کہو مالک کے معاف کر دے، تو بڑا ہی کریم ہے، تو معاف کرنے والا مہربان ہے۔ ایک صحابی ہے، ان کا نام ہے عبداللہ بن حذافہ، یہ جو ہے نا یہ جنگ کرتے کرتے
कहते हज़रत उमर के दौर में सिहाबी हैं, इन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है। सुनो, निगाह की पाकीज़गी सबसे बेहतरीन पाकीज़गी है। गौसे आज़म फरमाते हैं कपड़े पाक करना इतनी बड़ी बात नहीं, सबसे बड़ी पाकीज़गी निगाह दिल की पाकीज़गी है। इकबाल कहता है खिरद ने कह भी दिया ला इला तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। और वासिफ अली वासिफ फरमाते हैं निगाह का आदिल वो है जिसे दूसरे की बेटी में अपनी बेटी और बहन में अपनी बहन नजर आ जाए, वो निगाह का आदिल है। मुसलमानों आदिल बनो, और कैसे बनो, अपनी निगाहों का कंट्रोल करो। कि सिहाबी रसूल है अब्दुल्ला बिन हुज़ाफा, उनको पकड़ लिया, बादशाह के दरबार में पेश किया गया। उससे कहा, बादशाह ने कहा इसे सूली पे चढ़ाओ। तो उसके साथ का एक आदमी बोला वजीर, कहने लगा हुजूर नहीं, ये बड़ा ताकतवर आदमी 1000 लोगों के कब्जे में बड़ी मुश्किल से आया है। अल्लाह अकबर। तो बादशाह बोला हर आदमी की कीमत होती है, हम इसे अपना कमांडर बनाएंगे। सिहाबी से कहा बता कितने पैसे चाहिए तुझे इस्लाम छोड़ने के लिए। सिहाबी बोला सुन बे, अगर मुझे पैसे कमाने होते तो मदीने में तिजारत करता, जिहाद के लिए नहीं निकलता। सोन, ये अपने बात रख ले। उसने कहा अच्छा देख मैं बादशाह हूं, अगर तू चाहेगा तो मैं तुझे वजीर तक बना सकता हूं, इस्लाम छोड़ दे। इतने बड़ी तुझे इतना बड़ा ओहदा दे रहा हूं, इतनी बड़ी तुझे जो सनद दे रहा हूं। तो वो सिहाबी बोला सुन बे, तेरे जैसे बादशाह न जाने कितने आए थे और क़यामत आते रहेंगे, मगर सिहाबी हूं मैं, मेरे बाद अब कोई सिहाबी नहीं आएगा। सुभान अल्लाह। बोलो तो सही तरह। सिहाबी कोई बादशाह ने कहा मेरे से सूली पे चढ़ाओ। उसका वजीर बोला अभी है, एक सूरत और है। वो अपनी जवान लड़की को लेके गया, ये रात में नमाज पढ़ रहे थे अब्दुल्ला बिन हुज़ाफा, उसने उसे बेकार से कपड़े पहनाए, मेकअप कराया, कहा इसका ईमान छीन